Hello friends, welcome back to our channel. Friends, in today's lesson, in today's video, we will learn about the Maslow's theory of self-actualization. Maslow's की जो थ्योरी है आज हम सब पढ़ेंगे। क्या देख सकते हैं Maslow's की थ्योरी। फ्रेंड्स, ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है क्योंकि यूट्यूब पे उर्दू में ख़ासकर कंटेंट बीएड के हों या एमएड के हों बहुत कम ना के बराबर हैं, तो मैंने सोचा कि आपके सामने इस चीज़ को रखी जाए बिल्कुल आसान लैंग्वेज में। फ्रेंड्स, आप यहाँ देख सकते हैं। फ्रेंड्स, ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है क्योंकि यूट्यूब पे उर्दू में ख़ासकर कंटेंट बीएड के हों या एमएड के हों बहुत कम ना के बराबर हैं, तो मैंने सोचा कि आपके सामने इस चीज़ को रखी जाए बिल्कुल आसान लैंग्वेज में। फ्रेंड्स, आप यहाँ देख सकते हैं मस्लोस की जो थ्योरी नीड्स की, यानी इंसान की सबसे पहले क्या चाहिए, कौन सी चीज़ की ज़रूरत होती है, तो आप सबसे पहले यहाँ देख सकते हैं। सबसे पहले हमें जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वो चीज़ है। फ्रेंड्स, इस थ्योरी में आप देख सकते हैं सबसे पहले जो चीज़ अहमियत का हामिल है वो है फिजियोलॉजिकल नीड्स, जिसमें एयर, वाटर, फूड, शेल्टर, स्लीप, क्लॉथ्स फिजियोलॉजिकल नीड्स हुए, यानी जिस्मानी ज़रूरत। सबसे पहले ये चीज़ आएगा, एयर, वाटर, हवा, पानी, खाना, हमारे सर पे छत होनी चाहिए, सोना का। पहला जो चीज़ आप शॉर्ट में भी इसको देखते हैं, जिसमें यानी जिस्मानी ज़रूरियात, ये इंसानी बका की सबसे बुनियादी और अहम ज़रूरियात है। इनमें जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, हवा है, पानी है, खुराक है, रिहाइश है, लिबास और नींद जैसी चीज़ें शामिल हैं। जब तक ये ज़रूरियात पूरी नहीं होती, इंसान की दूसरी ज़रूरियात और मुहर्रिकात की तरजीह बिल्कुल नहीं होती। आप अपने पर्सनल लाइफ से इसका तज्ज़िया कर सकते हैं, देख सकते हैं, एक्सपीरियंस कर सकते हैं कि सबसे पहले हमें जिस चीज़ की ज़रूरत होती है, क्या चीज़ होती है, चीज़ और इंसानी बका के लिए नीड है जो ज़रूरी है। हवा, पानी, खुराक, रिहाइश, लिबास, नींद, ये जो चीज़ें हैं फिजियोलॉजिकल नीड्स में आते हैं। दूसरा, इसके अंदर आप देख सकते हैं, दूसरा हमारे सेफ्टी की बात होती है। सेफ्टी, हिफाजती, सेफ्टी यानी हिफाजती जो नीड्स, सेफ्टी नीड्स, हिफाजती ज़रूरियात। एक बार जो जिस्मानी ज़रूरियात पूरी होने के बाद, यानी जो पहला नीड है उसको मिलने के बाद, उसको पूरा होने के बाद, जिस्मानी ज़रूरियात पूरा होने के बाद अफराद यानी शख्स हिफाजत और सलामती की तलाश करते हैं। सेफ्टी की ज़रूरत होती है, सेफ्टी की तलाश करता है। इसमें जिस्मानी हिफाजत हो सकता है, देख सकते हैं पर्सनल सिक्योरिटी यानी जिस्मानी हिफाजत, यानी नुकसान और ख़तरे से तहफ़्फ़ुज़, हिफाजत। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट, रिसोर्सेस, हेल्थ, नुकसान और ख़तरे से तहफ़्फ़ुज़, ख़तरे से हिफाजत, जज्बाती हिफाजत, इज़्तिराब और तनाव से आज़ादी, माली तहफ़्फ़ुज़। इसी तरीके से एम्प्लॉयमेंट यानी हमारी जो रोज़गार, जो मईशत के जो ज़रिया है, उसको हम चाहते हैं कि इसको पूरी तरह से प्रोटेक्शन, पूरी तरह से सेफ्टी हासिल हो। हेल्थ की जो बात है कि देखभाल तक हमारी रिसोर्सेज, हमारी रसाई आसानी के साथ हम हेल्थ केयर्स को हासिल कर सकें, वहाँ तक हमारी रसाई मुमकिन हो। तो जो सेफ्टी की जो बात आती है, तो पर्सनल सिक्योरिटी में बहुत सारी चीज़ आ गई। एम्प्लॉयमेंट में यानी हमारी जो मईशत के लिए, रोज़गार के लिए हम जहाँ काम कर रहे हैं उसके अंदर सेफ्टी, सिक्योरिटी हो, पूरी तरह से हिफाजती हो। हेल्थ हुए, प्रॉपर्टी हुई, इसको लेकर आप इसको ब्रॉड करके और एक्सप्लेन करके लिख सकते हैं। दूसरी चीज़ हुई, दूसरी नीड हुई। तीसरा है लव एंड बिलोंगिंग, मोहब्बत और ताल्लुक़ की ज़रूरियात, फ्रेंडशिप, इंटीमेसी, फैमिली, सेंस ऑफ कनेक्शन। दो नीड्स हैं पहले की, जिस्मानी और हिफाजती ज़रूरियात। उसके बाद पूरा होने के बाद लोगों को किस चीज़ की ज़रूरत होती है, वह समाजी ज़रूरत होती है, यानी ताल्लुक़, बाहमी ताल्लुक़ात। इसमें फ्रेंडशिप आप देख रहे हैं, दोस्ती, ख़ानदान, रोमांसी ताल्लुक़ात, बरादरी का एहसास शामिल है। इंसान फितरी तौर पर समाजी मखलूक है, जैसे कि हम सबको मालूम है कि हम सब एक सामाजिक प्राणी हैं।
ہم ایک سماج کے تحت رہتے ہیں، ہم سماج کے تحت زندگی گزارتے ہیں، ایک سماج کے بغیر ہم زندگی نہیں گزار سکتے۔ تو یہ جو دو نیڈس شروع کے ہیں پورا ہونے کے بعد، یعنی جو پہلا نیڈ فزیولوجیکل نیڈس جسمانی اور دوسرا سیفٹی، اس کو پورا ہونے کے بعد جو تیسری جو چیز ہے اس کی ہمیں ضرورت پڑتی ہے، وہ چیز ہے تعلق، باہمی تعلقات، لو اینڈ بلانگنگ، پیار و محبت، جس کے اندر دوستی، خاندانی تعلقات، رومانسی تعلقات، برادری کے احساسات شامل ہیں۔ جیسا کہ میں نے بتایا کہ انسانی فطری طور پر سماجی مخلوق ہے، سماجی پرانی ہے، اور یہ وہ روابط ہے جو جذباتی حدود کے لیے کافی اہم ہے، لونگ کے لیے، ایک دوسرے سے بلانگنگ، ایک دوسرے سے تعلق رکھنے کے لیے، ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنے کے لیے، یہ جو چیزیں ہیں فرینڈشپ، فیملی، کافی اہم ہے۔ جو شروع کے جو 3 نیڈس ہے، جیسا کہ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں، یہ جو 3 نیڈس ہیں، فزیولوجیکل نیڈس، سیفٹی نیڈس، لو اینڈ بلانگنگ، اس کو بیسک آپ کہہ سکتے ہیں کہ لوور لیول کا ہے، یہ لوور لیول میں آتا ہے۔ چوتھی جو چیز ہے اسٹیم، چوتھی نیڈس یہ، یعنی اسٹیم یہ ایسی عمر ہوتی ہے جو 3 جو چیز ہیں نیڈس ہے، فزیولوجیکل نیڈس، سیفٹی نیڈس، لو اینڈ بلانگنگ، اس کو حاصل ہونے کے بعد، یہ نیڈس کمپلیٹ ہونے کے بعد انسان کو جو چوتھی جو نیڈس ہے وہ ضرورت ہوتی ہے، اسٹیم اسے کہتے ہیں۔ اس تھیوری میں جو چوتھا جو نیڈس بتایا گیا وہ اسٹیم ہے، یعنی عزت کی ضرورت۔ کہیں نہ کہیں ایک بار جب نچلی جو سطح ہے، جو نچلی جو نیڈس جو میں نے بتایا پوری ہو جاتی ہے، تو لوگ خود اعتمادی اور دوسرے کی عزت کی تلاش کرتے ہیں کہ اس میں عزت، پہچان اور کامیابی کے احساس حاصل کرنا شامل ہے۔ اس میں ہم سب چاہتے ہیں کہ ہماری عزت میں احساسات، خود اعتمادی اندر پیدا ہوتا چلا جاتا ہے، اور اس چیز کی ہمیں اس ٹائمنگ میں ضرورت پڑتی ہے۔ تو پھر یہ چوتھی نیڈس ہے۔ اور جو 5ویں اور آخری سیلف ایکچوئلائزیشن، اور اس سے پہلے اس چیز کو اور مزید سمجھ سکتے ہیں، جو اسٹیم ہے کے اندر، یعنی عزت کی ضرورت، اسٹیم، ایک بار جب نیچے کے جو نیڈس پلٹ ہوتے ہیں تو لوگوں کو خود اعتمادی اور دوسرے کی عزت کی تلاش کرتے ہیں، اور اس میں عزت، پہچان، کامیابی، احساسات حاصل کرنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو دوستو اس میں جو اہم باتیں ہیں، ضروریات کا احترام کرنے کے 2 اجزاء ہیں، یعنی عزت نفس کی ضرورت یعنی سیلف ایکچوئلائزیشن، عزت نفس کی ضرورت پڑتی ہے جو ذاتی مقاصد کے حصول سے حاصل ہوتی ہے، اور دوسروں سے احترام کی ضرورت، یعنی دوسروں سے بھی ہمیں ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے کہ وہ ہمارا ریسپیکٹ کریں، جس میں ساتھیوں کی طرف سے پہچان اور تعریف حاصل کرنا شامل ہے۔ یعنی ہم میں سے جو ہماری اس ٹائم میں جو نیڈس ہوتی ہے، چاہتی ہے، ہماری یہ چاہت خواہش ہوتی ہے کہ ہمارے فرینڈ سرکل میں، ہمارے فیملی میں ہمیں لوگوں کے جانب سے عزت ملے، احترام کیا جائے، عزت دی جائے، تو اس میں یہ چیز شامل ہو سکتی ہے، اس کو ہم یہاں ڈال سکتے ہیں۔ چلیے آگے چلتے ہیں۔ جو 5ویں جو بات ہے، جو نیڈس ہم کہہ سکتے ہیں سیلف ایکچوئلائزیشن، یہ کیا ہے؟ 5ویں جو چیز ہے وہ ہے خود حقیقت سازی کی ضرورت، سیلف ایکچوئلائزیشن، خود حقیقت سازی کی ضرورت، یعنی خود کی جو پرسنالٹی ہے، جو شخصیت ہے، اس وقت انسان اس چیز کو حقیقت سازی کی ضرورت ہوتی ہے۔ جیسا کہ فار ایگزامپل آپ ایک مثال لیجئے کہ سچن ٹنڈولکر، انہوں نے یہ جو 4 پیچھے کے جو نیڈس ہے کمپلیٹ کرنے کے بعد، ان کا جو 5واں جو نیڈس ایک ٹائم آتا ہے ریٹائرمنٹ کے بعد، وہاں پہ انسانوں کو کیا ہوتا ہے کہ جو میرے نیڈس، جو میری خواہش تھی، میں نے اس کو پورا کر لیا۔ تو اسی چیز کو اس میں بتایا گیا، سیلف ایکچوئلائزیشن، ڈیزائر ٹو بیکم دا موسٹ دیٹ ون کین بی، یعنی کسی کی حقیقت پسندی کی ضرورت ہے، کسی کی مکمل صلاحیت اور ذاتی ترقی کے احساس کی نمائندگی کرتا ہے۔ وہ لوگ جو خود کو حقیقت پسندی کا شکار کرتے ہیں، ان کی توجہ ذاتی ترقی، تخلیقی صلاحیتوں، مسائل کو حل کرنے اور معاشرے میں اپنا حصہ ڈالنے پر مرکوز ہوتی ہے۔ یہ بات قابل غور ہے کہ ہر کوئی اس سطح تک نہیں پہنچتا، اور اس کا اکثر زندگی بھر کے سفر کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ دوستو یہ سیلف ایکچوئلائزیشن جو ہے، خود حقیقت سازی کی ضرورت، یہاں پہ بہت سارے لوگ نہیں پہنچ پاتے، یعنی جو ان کو ایک پیچھے کے جو 4 فزیولوجیکل نیڈس
सेफ्टी नीड्स, लव एंड बिलोंगिंग, एस्टीम। हो सकता है उनको ये 4 में से कुछ हासिल हो या ना हो, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी हैं जिनको आखिर में ये तमाम चीज़ हासिल हो जाती हैं। तो यहाँ खुद को एक तरह से तज्ज़िया, हकीकत साज़ी की ज़रूरत पड़ती है, और ये ऐसा टाइमिंग होता है कि समाज के लिए, मुआशरे के लिए, मुल्क के लिए कुछ करने का, कुछ मशवरा, कुछ एडवाइस देने का टाइमिंग होता है। क्या क्योंकि ये ऐसा टाइमिंग होता है कि इंसान यहाँ पे जो उसकी नीड्स होती है उसको कंप्लीट करके इस पैदान तक पहुँचता है। दोस्तों, ये जो 5 नीड्स हैं इंसानी ज़िंदगी के लिए काफ़ी अहम है। अगर आप इस पे गौर करेंगे तो बहुत अहमियत के हामिल हैं।